अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद और मैं हूं महर शेर। कौमी असम्बली में आज भी फौजी अदालतों की तौसी के बारे में कोई फैसला नहीं हो सका। तमाम दिन इसी बहस में गुजर गया कि कल के अफसोसनाक वाक़ये में जिम्मेदार कौन था। इसके अलावा पैनामा केस का फैसला जो कि इस हफ्ते मुतवक्के था वो नहीं आ सका। इन इश्यूज पर और बाकी अहम इश्यूज पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको भी डॉक्टर साहब, फौजी अदालतों की तौसी के बिल पर पीपल्स पार्टी ने आज मुखालिफत की। आप क्या समझते हैं, क्या वजह हो सकती है? इररेलेवेंट हो गई सारी बातें कि फौजी अदालतों का बिल कैसे मंजूर होगा, असेंबली में कौन सा सेशन होगा, क्या होगा, ये सब इररेलेवेंट हो चुका है। असल जो बात है वो है कि पैनामा का फैसला और पैनामा के फैसले में ताखीर इस हफ्ते मुतवक्को था, लेकिन ये हफ्ता गुजर गया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हुकूमत, इत्तेहादी जमातें, सुप्रीम कोर्ट, ये हर जगह था कि ये जुमे को फैसला आ सकता है जी, लेकिन जुमे को फैसला नहीं आया। अब ये बात हो रही है कि ये अगले हफ्ते, चंद अखबारों में खबरें लगी हुई हैं कि ये पीर को आ रहा है, कोई कह रहा है मंगल को आ रहा है। अभी मेरी वजीर आजम हाउस किसी हिसाब से बात हुई, उन्होंने कहा जी 21 और 25 के दरमियान इसलिए आएगा कि 23 मार्च की जो परेड है और वो सारा बिल्कुल। लेकिन ये जो फैसला है ये इसकी जो ताखीर फैसले में हो रही है, यकीनन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मुकम्मल इख्तियार है इस बात का। फैसला वो लिख रहे हैं, तफसीली फैसला है और सब इख्तियार, लेकिन उस फैसले को वो जब तक सामने नहीं आता उसके नतीजे में मुल्क एक तरह से सियासी जमूद, इनर्शिया, यानी हर चीज अपनी जगह रुक गई है जी। और ये जो खामोशी है या इधर उधर जो तवज्जो हटाओ मुहिम है, ये सारी बेमानी है इस वक्त कि मतलब ये इवेंट्स हैं कि एक एमएनए ने बदतमीजी की, उसने कल जावेद लतीफ ने एक थप्पड़ उनको लगा दिया, मरासिद ने, ये वाकयात हैं। लेकिन जो बड़े लेवल पे खेल है ना, उसके अंदर पैनामा का फैसला क्या आता है। अच्छा, दोनों सूरतों में असेसमेंट ये है या लोगों का ख्याल ये है या मेरा कम से कम ख्याल ये है कि दोनों सूरतों में सियासी अफरा तफरी की तरफ मुल्क जा सकता है जी। यानी मिसाल के तौर पे अगर क्लीन चिट मिलती है तो भी सियासी अफरा तफरी होगी कि कैसे हुआ, क्योंकि उसके बाद फिर ये सवाल उठेगा कि कानूनी शक्ल दे दी गई। ये सवाल उठाएंगे लोग करप्शन को और सारे मामलों कैसे हुआ, जो कि गालिबन नहीं होने जा रहा। अच्छा, अगर खिलाफ फैसला आता है तो बहुत ज्यादा क्या आसान है कि 10 साल के लिए नाहल कर दिया जाए, और एक शख्सियत को अब नाहल करते हैं तो फिर उसके बाद एक शख्सियत नहीं है। अभी तो ऐसा एक वो ना, एक फ्रेंडली मैच चल रहा है ना, इसमें उसको मारा, आपस में खेल रहे हैं बैठ के, अशराफी है ना बहुत सारी जी, बहुत सारी बदमाशी है, बेशुमार ब्यूरोक्रेट्स हैं, रिटायर्ड लोग हैं, शुगर माफिया है, पेट्रोल माफिया है इस मुल्क में। तो ये मामले भी खुल कराची के कचरे की कहानी सुन रही है ना आप सुबह से? कराची के कचरा बिकता है, आपको पता है? कराची के कचरे की माफिया है। ये जो कचरा है कराची का, वो उसकी जो कराची जो कचरा कुंडी है उनकी पैसे लगे हुए। सबसे महंगा कचरा अस्पतालों के बाहर का जो ठेका लेते हैं ना, जो वहां से कचरा उठाने वाले हैं, वो बाकायदा पैसे देते हैं उसके। और क्योंकि इसलिए कि वहां से वो ड्रेप्स और सिरिंजेस और वो पुराना वो बोतलें पानी की, वो सारे दोबारा मार्केट में आके रिसेट वो दोबारा बेचे जाते हैं, उसमें जाली दवाइयां सारी। तो वो पूरे ये कचरे की भी माफी है। ये कचरे का जो खेल चल रहा है ना, हम कराची में कचरा नहीं उठाएंगे, कचरा उसको दे दो, चीनी कंपनी को दे दो, फलाने को ठेका दे दो। ये अरबों रुपया कराची का जो कचरा है, इसमें अरबों रुपए का पैसा कमाया जाता है कचरे से। इसमें से पानी की बोतलें अलग की जाती हैं, इस्तेमालशुदा, इसमें दवाइयां अलग कर दी जाती हैं। वो जो काम की चीजें होती है ना, वो जो बच्चे छोटे छोटे बच्चे आपको चुनते नजर आते हैं, वो चुन के कहाँ लेके जाते हैं बच्चे? कहीं बेचते हैं ना, ले जाके जहां बेचते हैं वहां से फिर खेल शुरू होता है। और आप कभी कभी बड़ी बड़ी जगहों पे जाएं तो आपको पता चलेगा कि वही चीज आप इस दुकान पे दवाई खरीद रही हैं या पानी पी रही हैं या कोई चीज जो कि आपने किसी ने कचरे में फेंका हुआ था। बहरहाल, तो ये अरबों रुपए का ये खेल है। कचरा ऐसे आसान नहीं है, कचरा नहीं उठा सकते, इसमें भी हर जगह एक माफी है। अब मसला ये है कि ये जो भी फैसला आएगा उसके नतीजे में पूरा का पूरा सिस्टम हिलेगा। एक शख्सियत पे तो बात नहीं रहेगी। कर्जा माफी कितने हजार खानदानों ने करवाई,
कितने हजार लोगों, 10 अरब डॉलर अगर पाकिस्तान से बाहर जा रहा है तो एक आदमी तो नहीं लेके जा रहा। मनी चेंजर्स, जमीनों पे कब्जे, आप पेट्रोल पंप्स लोगों के, पुलिस के अंदर करप्शन, अदारों के अंदर करप्शन, ये सारे मामला। वो देखिए चौधरी असलम का उसके साथी निकले जिन्होंने उसकी मुखबरी की थी। यानी और ये तो अभी एक छोटा सा बात है ना, इसको तो आप पंजाब में ले जाएं, इसको आप बाकी मुल्क में ले जाएं, तो ये तो एक लोगों को अगर आप कहें कि एक तरफ उनकी पूरी जिंदगी का फ्रॉड है और एक तरफ रियासत है, तो कहेंगे ये फ्रॉड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, रियासत जाए उनकी तरफ से। मतलब दे डोंट, उनके लिए कोई क्या, उनके पैसे बाहर हैं, उनके बच्चे बाहर हैं, और कई लोग इस वक्त इंतकामी ज़हनियत का शिकार है कि हम इंतकाम लेंगे। अगर हमारे ऊपर हाथ डाला गया तो हम बदला लेंगे, हमारा हक है, हमारे खानदान का हक है, हमारे बच्चों का हक है। हम पैदा इसलिए हुए थे, हमारे बच्चे इसलिए पैदा हुए थे। लेकिन बदला कैसे लिया जा सकता? बदला, इंतकाम हम बदला लेंगे। हम मतलब है कि सड़कों पे हम जो वो कुछ भी कर सकते हैं और कुछ नहीं भी कर सकते, उनका दिमाग इस वक्त। आप देखें फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, शुगर फैक्ट्री मिल्स बंद हो गई, 2 लाहौर में सील हो गई, तो ये 2 पे आपका ख्याल से ये खामोशी से घर जाएंगे सारे? आपका ये जो मैंने कल बात की थी 250, 300, 400 कमरे खाली हो रहे हैं जेलों में, तो आराम से पप्पू निकलेंगे बहुत सारे और हथकड़ियां लगा के, जिनके पीछे उनके पता नहीं कितने चेले चांटे हैं, वो सारे के सारे हथकड़ियां लग के जेलों में जाएंगे, या उनके पैसे जब्त हो जाएंगे पूरी जिंदगी के। वो कैसे इस फैसले के। और एक बात जो अभी कुछ लोग यहाँ पे इस्लामाबाद में बात कर रहे हैं, अगर अदालत ने डायरेक्शन दे दी, यानी एक सिम दे दी या कुछ अदारों को अपने मातहत कर लिया, मिसाल के तौर पे जैसे मैंने कहा था ना, कराची ऑपरेशन सुप्रीम कोर्ट चला रही है, सुप्रीम कोर्ट चला के हर कुछ अरसे के बाद जाके उनसे पूछते हैं कि बताइए आपने क्या किया जी। पुलिस वाले कॉल ऐसे ही होता है ना, पुलिस वालों को बुला लेते हैं, इसको बुला लेते हैं, उसको बुला लेते हैं, डीजी रेंजर्स को कई दफा बुलाया, कई दफा हसास अदारों के लोगों को बुला लिया। अब अगर यहां पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास मुकम्मल अथॉरिटी है कि वो कहती है ये चेयरमैन नैब, आप फारिग हो जाओ, नैब हमारे पास आ जाए और अगले बताए अगले 10 दिन के अंदर कितने मेगा करप्शन केसेस खोले, कितने लोग गिरफ्तार किए। एफबीआर को यानी अदालत टेक ओवर कर ले कि आपसे काम नहीं हो रहा ना, हमें आके जरा रिपोर्ट देंगे कितने आपने ये जरा फाइलें खोलें। वो कहें जी सर हमारे ऊपर तो चूंकि सियासी दबाव था, हमने तो पहले कह दिया हम नहीं कर सकते सियासी दबाव, आप हटे आप फारिग हो, और ये हमें 10 दिन के अंदर बताएंगे कितने ऑफशोर कंपनी के कितने आपने लोगों को ईसीएल पे डाल दिए। ईसीएल पे डाला ना कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको जो ब्लॉगर्स थे उनके नाम डलवा, आप सबके नाम ईसीएल पे डाल के और हमें जरा डायरेक्ट एक हफ्ते में रिपोर्ट करें, हमें कुछ नहीं पता, एक हफ्ते में रिपोर्ट करें कितने लोगों को आपने गिरफ्तार कर लिया। अच्छा अब बात यह है, तो ये सारे के सारे जितने लोग बैठे हैं, देखिए एक पत्ता हिलेगा ना तो उसके नतीजे में पूरा दरख्त जड़ों से हिलेगा जो कि हिलने जा रहा है, उसमें ये खामोशी। अच्छा अब खामोशी में आप ये देखें कि पिछले 10 दिन पहले 1 2 3 4 5 6 चेक 1 2 3 4 5 6 मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धमाके होते हैं, ऐसे ही है ना, चेक 1 2 3 कराची, 7 शरीफ, लाहौर, फाटा, पेशावर, कोयटा, टिक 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 हर रीजन में हुआ, और फिर खामोशी छा गई, पीएसएल में लोग भूल भाग। अच्छा लोग भी हमारे आगे चल पड़ते हैं आगे, लेकिन वो जो जिन्होंने चेक किया था वो उसके बाद छापे, नाके, पुलिस एक्टिव हो गई, गिरफ्तारियां, ये पकड़ा वो पकड़ा, फिर खामोशी एक। अच्छा अब उस खामोशी में वो अशराफिया की गर्दन दबोचे जाने वाली है जी, ठीक है ना, गर्दन दबोचे जाने वाली है उनकी, और वो इस वक्त तो अब उनको आप अगर देखें ना, अब जैसे हुकूमत है, मिसाल हुकूमत के खिलाफ हुकूमत से स्टार्ट करें, जरदारी साहब कूल आपको नजर आए ना इस्लामाबाद में, ठंडे आराम से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, और इसी तरह से आप ये देखें कि बिल्कुल सुकून से जरदारी साहब बैठे हैं, बिल्कुल सुकून से मियां नवाज शरीफ साहब इतने सुकून से कल नजर आए वहां पे जब ठट्टा गए थे। तो एक अगर वहां से फैसला आ रहा है जी, तो यहां से हिकमत अमली क्या है, यहां से हिकमत अमली क्या है, तो बस ये सूरत हाल है जी। बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस वक्त हमारे साथ लाइन पर सीनियर तज्जियाकार वाशिंगटन से शाहीन सहबाई साहब लाइन पर हैं। शाहीन सहबाई साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम डॉक्टर साहब। शाहीन सहबाई साहब पहले तो मुझे ये बताइए कि ये खामोशी, ये फैसला जो डिले हो रहा है ये नॉर्मल है या इसको कैसे देख रहे हैं आप, फैसले में ताखीर? देखिए ताखीर तो नहीं कहना चाहिए, क्योंकि
जज साहिबान ने खुद ही कहा था कि बड़ा यानी सॉलिड फैसला देंगे जो 20 साल तक के लिए उसका असर होगा और डिटेल फैसला देंगे, यानी शॉर्ट फैसला नहीं दे रहे। ठीक है। तो लिखने में उसको लोग पलक दुरुस्त करने में टाइम तो लगता है, लेकिन मुझे ठीक है, ताखिर भी आप एक तरह से कह सकते हैं। लेकिन आपने जो पहले शुरू में बात की है वो बिल्कुल इस वक्त 100% सही है कि पूरा मुल्क, स्टेट जो है वो एक स्टेट ऑफ सस्पेंशन में है। ठीक है। कोई अपनी जगह कोई काम नहीं कर रहा और हर एक इंतजार कर रहा है। और मेरा ख्याल है कि ये एक ऐसा मोमेंट है हमारी तारीख का, कह लें, या जो फैज साहब की वो जो नज़म है ना, हम देखेंगे, तो हर एक अब इंतजार में बैठा है कि अब हम देखेंगे कि अब क्या होता है। बिजली इधर गिरेगी या उधर गिरेगी, बिजली गिरेगी तो कोई क्या करेगा। जैसा आपने कहा था कि ये लोग खामोश नहीं बैठेंगे, तो ये लोग खामोश नहीं बैठेंगे। अगर इनको क्लीन चिट मिल गई तो मैं आपको बताता हूँ बिजली किधर गिरेगी। अगली बिजली अगर इनको क्लीन चिट आपने दे दी तो अगली बिजली जो है वो पिंडी पे गिरेगी। एक मिनट जरा दोबारा कहें, अल्लाह माफ करे, आपने क्या कहे? अगर इनको क्लीन चिट दे दी तो अगली बिजली जो है, ये लोग जो बिजली गिराएंगे वो पिंडी में गिरेगी। अच्छा। इससे ज्यादा बात मैं नहीं करना चाहता। अच्छा। आप भी समझदार है, मैं भी, आप अच्छा। लोग भी समझ जाएंगे कि पिंडी का क्या मतलब है। अच्छा। ये अब अगली बिजली पिंडी में गिरेगी। अगर इनको क्लीन चिट नहीं मिली तो फिर इन लोगों पे बिजली गिरेगी। और जैसा कि आपने कहा कि 250-300 वो सफाई हो गई है उनकी, वो लोग फिर वहां जाएंगे, इंतजार करेंगे। ये लोग सड़कों पे निकलने की कोशिश करेंगे, गड़बड़ करने की कोशिश करेंगे, करना है जो कुछ करना है। लेकिन ये कि फिर स्टेट एक्शन में आ चुकी होगी, स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने एक तरह से टेक ओवर कर लिया होगा और वो फिर उसके खिलाफ ये लोग लड़े। फिर जब तक लड़ते हैं, ये सारे जो इंतजार में बैठे हैं कि हम देखेंगे, तो फिर मगर ये फैसला जो है ना, ये एक तरह से मोमेंट ऑफ हिस्ट्री है, डिटर्मिनिंग मोमेंट होगा। अच्छा, यानी मैं समझ गया आपकी बात कि क्लीन चिट तो फिर, अच्छा आपको क्या लगता है, क्लीन चिट है या कमीशन है या नाअहली है? क्या आपकी क्या फीलिंग है शाहीन साहब? तवील अरसा आपको तो मेरे ख्याल में कि बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि अगर आप, मैं पूरी बैठ के लिस्ट बना रहा था जी कि जजेस हजरात ने और अदालत ने क्या क्या पॉइंट रेज किए हैं और क्या क्या उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी हैं जी, और किस किस इदारे के बारे में और किस किस चीज के बारे में उन्होंने कहा कि जी ये लैब फेल हो गई है, PR फेल हो गई, आपने कोई डॉक्यूमेंट नहीं दिए, हम कैसे ये जजमेंट दें, हम नहीं कर सकते हम। तो ये सारे के सारे सवाल तो आए नहीं और ना इनके जवाब आए। तो उसके ना होते हुए यानी ये क्लीन चिट अगर कोई देता है तो ये तो फिर एक बहुत ही खुदकुशी वाला काम होगा। इससे ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहिए। लेकिन खैर, पूरा इदारा जो है आपका जुडिशरी का, उस पर बहुत बड़ा सवाल उठेगा कि इतने बड़े बड़े सवाल आपने खड़े किए और जवाब कोई नहीं आया और आपने क्लीन चिट दे दी। तो ये मुझे नहीं लगता, लेकिन जजेस साहब अपना कानून भी देखते हैं, अपना रिकॉर्ड भी देखते हैं, सारा कुछ देखते हैं, तो वो फैसला करेंगे। अच्छा। दूसरा जो ऑप्शन आपने कहा कि क्लीन चिट नहीं है, तो फिर ये है कि ये डायरेक्शन जैसा है कि यही होता है हर जगह। हाँ, यहाँ अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट भी डायरेक्शंस देती है। अच्छा, एक चीज कोई ऑर्डर आया उसको सस्पेंड कर दिया उन्होंने, एक बंदा आया उसको उन्होंने सस्पेंड कर दिया। इसी तरह पाकिस्तान में भी कई दफा हुआ है कि जिन्होंने सस्पेंड किया, अभी हाल ही में किया, जैसे आपने बताया, ट्रेवल वाटर बोर्ड की सस्पेंड कर दिया, ये सस्पेंड कर दिया, IG को सस्पेंड कर दिया। ठीक है। तो वो एक्शन है उनके सामने कि जी वो एक्शन कहे कि जी ये लोग सस्पेंड हो गए, ये काम करके आप हमें बताएं। शाहीन साहब एक मिनट, मुझे आप ये बताएं, कॉन्स्टिट्यूशन, शाहीन साहब मुझे ये बताएं, के अंदर रहते हुए मुझे आप ये करें और हम इसको डायरेक्टली सुपरवाइज करेंगे। नहीं शाहीन साहब एक मिनट तरीका है जो कि चलेगा और इन लोगों के लिए जिंदगी बहुत अजाब होगी, ये बात तो बिल्कुल क्लियर है। नहीं शाहीन साहब मैं एक आपको मेरी आवाज, मैं ये पूछ रहा हूं कि 1997 में तो एक शख्सियत के खिलाफ तौहीन का मामला था और उसके ऊपर अटैक हो गया था सुप्रीम कोर्ट पे, जबरदस्त कर दिया था। अच्छा, यहां पर एक का मसला नहीं है,
یہاں تو پوری اشرافیہ ایک جائے گا تو دوسرا تیسرا چوتھا تو لائن لگے گی نا ساری. اگر آپ میگا کرپشن کھولتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت صرف ایک کے خلاف تھا کیس اور انہوں نے اٹیک کر دیا تھا. اس وقت ان کی ہمت نہیں ہے, سب کے خلاف ہے, لیکن سوائے چند لوگوں نے جو کچھ دھمکیاں لگائی تھی کہ جی ہمارے لوہے کے گانٹ ہیں اور یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے اور ہم مانیں گے نہیں مانیں گے, وہ انہوں نے تھوڑی بہت فیلر چھوڑے تھے, لیکن اس کے بعد کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اس وقت, کیونکہ ایک طرف تو پوری اسٹیٹ جیسے کہتے ہیں وہ ہے, اور دوسری طرف جو ہے نا یہ آپ جسے کہتے ہیں بدماشیہ اور اشرافیہ جو بھی ہے یہ کڑی ہے, تو یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے. مگر میں ایک اور بات بھی کہوں ڈاکٹر صاحب, یہ جو ابھی میٹنگ ہوئی تھی کور کمانڈرز کی, یہ اچھا ایک منٹ شاہین صاحب, ایک منٹ, یہ آپ نے پریس ریلیز آپ نے پڑھی پوری دھیان سے, اس میں ایک چیز مسنگ تھی, آپ نے محسوس کی, میں نے محسوس کی, آپ نے محسوس کیا نہیں, ایک لفظ مسنگ تھا. وہی میں بتانے لگا تھا آپ کو کہ اس میں پورا کا پورا لسٹ ہے اور ہر چیز پہ انہوں نے کامنٹ کیا, ہر چیز انہوں نے ڈسکس کی ہے. ٹھیک ہے, اور جو دو چیزیں انہوں نے پبلکلی کہی ہیں وہ ڈان کے بارے میں دوبارہ انہوں نے کہا ہے, ملٹری کورٹس کے بارے میں دوبارہ انہوں نے اپنی پوزیشن بتائی ہے, ٹیررزم کے بارے میں بتائی ہے. ایک چیز جو مسنگ ہے وہ ہے پاناما, اور اس پہ ان کو کچھ کہنا بھی نہیں چاہیے تھا کیونکہ عدالت کے سامنے معاملہ, لیکن میں یقین ہی نہیں کر سکتا کہ یہ ڈسکس نہیں ہوا, اور یہ بھی میں یقین نہیں کر سکتا کہ دونوں آپشن ڈسکس نہیں ہوئے. یعنی اگر فیصلہ اس طرف آیا تو کیا ہوگا, ہم کیا کریں گے, اگر دوسری طرف فیصلہ آیا تو اس کا ریئیکشن جو ہوگا اس پہ ہم کیا کریں گے. تو یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے ڈسکس بڑی ڈیٹیل میں ہوئی ہیں, کیونکہ یہ موقع ہی ایسا ہے, ورنہ اور بیٹھ کے آپ کیا پانی کی باتیں کریں گے, ہوا کی باتیں کریں گے, کیا کریں گے. یعنی اگر پورے ملک کی اسٹیٹ کے جو لوگ ہیں وہ بیٹھ کے غور کر رہے ہیں اور اس میں پاناما نہیں ہو, یہ نہیں ہو سکتا. تو یہ ہوا ہوگا اور انہوں نے بہت سارے فیصلے بھی کیے ہوں گے جو ابھی ہم کو پتہ بھی نہیں چل سکتے, نہ وہ بتائیں گے جب تک فیصلہ نہیں آتا. اچھا شاہین صاحب یہ بتائیں کہ دیکھیں ایک کا تو مسئلہ نہیں ہے, دیکھیں نا ایک جائے گا تو اپنے ساتھ باقی دوسرے تیسرے کو عدالت ڈائریکشن دے گی نا اداروں کو. یعنی ہم ایک آپشن یہ بھی تو ہے نا جو زیادہ بات ہو رہی ہے, اداروں نے کہہ دیا کہ جی ہم نیب کو ٹیک اوور کرتے ہیں, ہم نیب کا چیئرمین فارغ ہو, نیب ہمیں اس طرح. اچھا اب اس میں تو سارے کے سارے بے شمار اشرافی اور بدماشی ہے نا, یعنی پوری مافیا بنی ہوئی ہے نا, پیٹرول کی مافیا, شوگر مافیا, کچرے کی مافیا, بھکاریوں کی مافیا, لابیز بنی ہوئی ہیں, خاندان بیٹھے ہوئے ہیں قبضے کر کے, ان کے بچے پوتے پڑپوتے, قرضہ معافی. تو انتخابی اصلاحات کرنی ہے وہ بھی شاید سپریم کورٹ اپنے اگر مردم شماری لے سکتی ہے تو وہ بھی لے سکتی ہے اپنے ہاتھ میں سپریم کورٹ. میرا تو خیال لے سکتی ہے کہ ہم انتخابی اصلاحات بھی سپریم کورٹ کو بتایا جائے کہ کیسے ہو رہی ہیں الیکشن کمیشن. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ ریئیکٹ آپ کہتے ہیں کہ یہ کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, یہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ یعنی اتنے اگر دیکھیں سیاستدانوں کی بات, بیوروکریٹس کے لیے بدماشی گروپ ہے نا, پورے گروپ سے ہر ایک کے پیچھے ایک منی چینجر بیٹھا ہے, بینکرز بیٹھے ہیں, زمینوں پہ قبضے ہیں, بدماش ہیں, گنڈے, پورا. جب مافیا کا رول ہوتا ہے تو پھر سب سے پہلے آپ ٹاپ ڈان جو ہے نا, جو ایک ڈان, دو ڈان, تین ڈان, جتنے بھی آپ ڈان گنوا لیں, اچھا جو مافیا کو کنٹرول کریں, آپ ان کے پیچھے جاتے ہیں. اور انہی کے پیچھے اس وقت یہ سارا جو کیس ہے, سارے بڑے بڑے ڈان آ کے جو انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں آنکھیں لگا کے کہ ہم دیکھیں گے, یہ اسی لیے بیٹھے ہیں کہ جی ان کے پیچھے ہی آ رہا ہے سارا کیس. اگر آپ 2 4 6 بڑوں کو پکڑ لیں تو پھر نیچے والے جو ہے نا ان کو کنٹرول کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. اور یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں کہ جی یہ اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اٹیک کریں, یہ بالکل میرا خیال صحیح ہے. اگر یہ ہوتے تو یہ 10 دفعہ اٹیک کر چکے ہوتے ہیں. جیسا آپ نے کہا کہ جی ایک آدمی کے لیے انہوں نے پوری سپریم کورٹ پہ حملہ اس وقت کرا دیا تھا, لیکن اب کیا ہوا, اب سوائے 2 4 انہوں نے ادھر کچھ بڑکیں لگائی اور پھر چپ ہو کے بیٹھ گئے کہ جی جب تک نہیں آتا ہم. اچھا شاہین صاحب آخری بات میں آپ سے اگر پوچھوں, آپ کمیشن دیکھ رہے ہیں یا کوئی سیدھا سخت فیصلہ دیکھ رہے ہیں یا کلین چٹ, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ نے بھی تو کور کی ہے ساری زندگی صحافت. بات یہ ہے کہ جب یہ فیصلہ آئے گا اور اگر انہوں نے ان لوگوں کو پکڑنا ہے تو پھر ان کو اپنی سیٹوں پہ بیٹھنے کا یعنی اگر اختیار دیا گیا تو یہ آدھا سیٹر آدھا بٹیر جو ہے نا یہ نہیں چل سکتا. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ کنفیوژن بہت بڑا کنفیوژن ہو جائے گا کہ ان کے خلاف ایکشن بھی ہو
चाहिए और होगा, बहुत क्लैरिटी इसमें होनी चाहिए और होगी मेरे ख्याल। शाहीन साहब आपका बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह आइंदा आपसे बात होती रहेगी। जी जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, बहुत ही इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हुई। नाजरीन हमारे साथ रहिए, ब्रेक से आकर हम डिस्कस करेंगे पैनामा केस का फैसला आने के बाद मुल्क की सियासी सूरत हाल में क्या तब्दीली आ सकती है, और जो आज कल के वाक़ये के बाद जो आज जावेद लतीफ़ साहब ने मीडिया के सामने माफ़ी मांगी, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, शाहीन सहबाई साहब से जो हमने ब्रेक से पहले एक अहम डिस्कशन की, उस हवाले से अब हम बात करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब से, जो कि इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जनरल साहब, कल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इजलास हुआ और उसमें आपने भी यकीनन देखा होगा, उसमें डॉन लीक्स डिस्कस हुई, उसमें बाकी मामला, नेशनल एक्शन प्लान डिस्कस हुआ, नेशनल सब कुछ डिस्कस हुआ। तो यकीनन पैनामा भी डिस्कस तो हुआ होगा, लेकिन वो प्रेस रिलीज में नहीं आया। आपको क्या लगता है, हुआ होगा डिस्कस? डॉक्टर साहब, जिस वक्त मुल्क को जिस किस्म के हालात दरपेश है, एक मेजर स्टेक होल्डर है इस मुल्क के अमन के पीस की लिहाज से, तो कौन में डिस्कस तो डेफिनेटली हुआ होगा। अच्छा, कि पनामा केस का फैसला आ जाएगा, किस किस्म का फैसला आ सकता है, अच्छा, और फैसले की सूरत में क्या सूरत हाल सामने आएगी, उसमें फौज को अगर की जरूरत पड़ती है किस किस्म का किरदार अदा करना पड़ेगा, तो वो सारी चीजें डिस्कस करनी पड़ती हैं, मजबूरी है। अच्छा जनरल साहब, मुझे ये बताएं, आप एक फौज में भी रहे, दिफाई तज्जियाकार भी हैं, लेकिन जाहिर है ये पॉसिबल नहीं होता कि कोई फौज में लेफ्टिनेंट जनरल हो। थोड़ी बहुत सियासत तो करता ही है, वो तो नजर तो रखता है इस सियासत पे, ये तो पॉसिबल नहीं है पाकिस्तान में। माजरत के साथ मुझे अब ये बताएं, क्लीन चिट कमीशन या आप कैसे रीड कर रहे हैं इस वक्त, सारे रिमार्क्स पढ़ने के बाद सुप्रीम कोर्ट के, कैसे रीड कर रहे हैं, क्या फैसला आ सकता है? देखिए, जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में डिस्कस हुआ है, फैसला तो बहरहाल जो आएगा, मैं उसके बारे में ज्यादा कमेंट, लेकिन आम तासुर ये है, मैं खुद भी ज़ाती तौर पर ये समझता हूं कि वज़ीर-ए-आज़म के लिए क्लीन चिट मिलना मुमकिन नहीं है इसमें। ठीक है। अच्छा, दूसरा, जो अवाम जो लोगों के ज़हन में है कि किस हद तक वज़ीर-ए-आज़म को जिम्मेदार ठहराया जाएगा, उसमें एक डिग्री जरी कर सकती है, लेकिन एक तासुर ये भी है, और यहां भी मैं एग्री करता हूं कि जो भी फैसला आएगा, वज़ीर-ए-आज़म को शायद अपनी जगह से हटना पड़ेगा वहां से। अच्छा, ये शायद कमीशन की सूरत में है तब भी, अगर प्ले फैसला दें तब भी, लेकिन जिले से थोड़ी तस्वीर लोगों के ज़हन में है, लेकिन ये भी ज्यादातर लोग इस बात पे मुत्तफिक हैं, और इसमें मेरी अपनी राय भी इसी में शामिल है। ये फैसला बड़ा वाज़ेह आएगा, क्योंकि जो कुछ भी इस वक्त सामने आया है, बज़ाहिर लगता यूं है कि वज़ीर-ए-आज़म के वकला उनका केस सही तरीके से शायद पेश नहीं कर सके या साबित नहीं कर सके। नहीं, मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि अगर सारी, जिसको मैं बदमाशियां कर, बहुत सारे लोगों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट, जाहिर है कि एक तो नहीं, फिर तो पूरे वो चेन रिएक्शन शुरू होगा ना, गालिबन ऐसे ही होगा ना, फल सफाई होगी ना जी। अगर फैसला कोई आता है कि मुल्क के अंदर से करप्शन, व्हाइट कॉलर क्राइम, इस तरह का कोई फैसला अगर आ जाता है, फर्ज क्लीन चिट नहीं होती, इस तरह का फैसला आता है, तो फिर तो बहुत सारे लोगों का नंबर, उनको भी पता है कि हमारा भी नंबर लगा हुआ है, तो उनको भी तो कोई रिएक्शन होगा ना, या फिर उनको जिन्होंने बिठाया बाहर से लाके उनका कोई रिएक्शन होगा, उनकी कुछ ना कुछ तो होगा ना फिर, या आराम से सब वो नर्सरी क्लास के बच्चों की तरह अडियाला जेल की तरफ चले जाएंगे बस्ते उठा के, ऐसे तो नहीं होगा ना। देखिए, एक और तो इसे भी देखिए कि हर आदमी को इस वक्त अपनी अपनी पड़ी हो, क्योंकि बदकिस्मती या खुशकिस्मती हमारी ये है कि कलेक्टिवली हम ना तो अच्छा काम करने को तैयार हैं, लेकिन जब फंस जाते हैं तो फिर हम अपनी अपनी जान बचाने के लिए भाग पड़ते हैं सारे। ठीक है। तो जिस वक्त ये आएगा, मुझे जो नून लीग के अंदर से भी जो वाइज मिली है, उनके अंदर से भी लोग इस बात पे नाखुश हैं कि भाई इस सारे मामले की वजह से हुकूमत और खासतौर पे पार्टी भी रगड़े में लग रही है। तो जिस तरीके का रिएक्शन पुराने जमाने में हमने देखा 97-98 में, जब जस्टिस सियाद अली शाह फौत हुए, उनके बारे में उनकी नहीं, वो तो एक्सपेक्टेड नहीं है। ठीक है, हालात बहुत बदल चुके हुए हैं। अच्छा, अवाम बड़ी अवेयर है। नहीं, अगर आप मुझे ये बताएं कि अफरा तफरी क्या सड़कों पे पैदा हो सकती है उसके नतीजे में? नहीं डॉक्टर, कोई नो, एब्सोल्युटली नो। अच्छा, कोई इस किस्म की मुझे नहीं लगता कि अफरा तफरी पैदा होगी। किसके लिए अफरा तफरी पैदा होगी? बशमूल पंजाब और सिंध और सारे मुल्क के अंदर, ये सारे मुल्क के अंदर।
اچھا پیدا نہیں ہونے دی جائے گی، یعنی سپریم کورٹ بھی پھر ڈائریکشنز دے گی نا، سپریم کورٹ آرٹیکل 190 کے تحت ڈائریکشنز دے گی کہ اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرایا جائے، ملک کے تمام ادارے امپلیمنٹ کریں، ایسے ہوگا؟ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ اچھا، اور اچھا اور سب جو ہیں وہ یہ جنرل صاحب کوئی بات سمجھ ویسے آ نہیں رہی کہ سارے کے سارے اتنے یہ ننے مننے سارے گھروں کو چلے جائیں گے جیلوں کی طرف اور پکڑے جائیں گے اور ایسے ہوگا، کچھ نہ کچھ تو یہ کریں گے جنرل صاحب، ایسے کیسے؟ کیونکہ ایک دو کا 10 کا مسئلہ نہیں ہے، دیکھیں نا بیوروکریٹ پورا کے پورا کھلے گا نا، قرضہ معافی آ رہی ہیں لسٹیں بے شمار آف شور، وہ اس کے بتائے گا، وہ اس کے بتائے گا، ایک نظام سسٹم ہلے گا نا پورا بوسیدہ سسٹم سالہ سال کا۔ یوں اگر آپ اس کو اس سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ سب سپریم کورٹ پہ چڑھ دوڑیں گے کہ بھئی اس کو فیصلہ کیوں آیا ہے، اس کو سپریم کورٹ میں ہٹا دیا جائے، سب کچھ ختم کر دیا جائے، ایسے پاسبل نہیں ہے ڈاکٹر صاحب۔ اس وقت حالات بہت مختلف ہیں اس وقت سے۔ نمبر 2، کوئی عوام خود اتنی بیزار بیٹھی ہوئی ہے، ہر لحاظ سے تنگ بیٹھے ہوئے عوام، کوئی لنک نہیں ہے نا، ہماری جو شافیہ جو پولیٹیکل لیڈ ہے وہ عوام کے ساتھ لنک نہیں ہے۔ عوام تو باہر نکلیں گے تب، دیکھیے جب یہ ہٹایا تھا 99 میں تو کوئی بندہ باہر نہیں نکلا۔ اچھا اس میں اگر یہ خدا نہ خواستہ یہ اللہ کرے خیریت سے سب کچھ ہو جائے، جو ماسکو، بیجنگ، دہلی، کابل، واشنگٹن، یہ بھی تو دیکھ رہے ہیں نا سارے پاکستان کی صورتحال کو؟ یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہوگا یہ چند دن پہلے ہی امریکی جو ریجن کے جو امبیسڈرز تھے یہاں پاکستان میں اکٹھے ہوئے تھے، اور اب بھی آپ دیکھیے کہ مختلف امبیسڈرز مختلف شخصیتوں کو مل رہے ہیں سارے، وہ سب کو احساس ہے کہ پاکستان میں کوئی غیر معمولی چیز ہونے جا رہی ہے، اور وہ سارے اس کی پیش بندی کر رہے ہیں کہ جب سچویشن بدلے گی تو وہ کہاں پہ کھڑے ہوں گے۔ لیکن اگر ہمیں یہ خیال ہے کہ امریکہ بہادر آئے گا ان کو بچانے کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ قدم گزر چکا اس سے۔ اچھا جنرل صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ آئندہ آپ سے بات ہوتی رہے گی۔ تھینک یو۔ بڑی انٹرسٹنگ بات، میرے خیال سے اب بریک کا ٹائم ہو رہا ہے۔ اب جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ لیکن میرا خیال کچھ اور ہے، مجھے کچھ اور خدشات ہیں، میرے خیال سے اب بریک سے آ کر ہم ڈسکس کریں گے کہ پینما کیس کے فیصلے کی صورت میں کیا صورتحال ڈیولپ ہو سکتی ہے، اس پر بات کریں گے، اور پاکستان اور افغانستان کے بیچ جو کشیدگی ہے کیا وہ کم ہو سکتی ہے، اس پر بھی بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی ڈاکٹر صاحب، شاہین صاحبائی صاحب اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب نے جو تجزیہ کیا، آپ نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے کچھ خدشات ہیں اس کے اوپر۔ میرے جو خدشات ہیں وہ یہ ہیں کہ فیصلہ کلین چٹ تو بھی ایک افراتفری کی صورتحال، اور اگر کلین چٹ نہیں، اور جو کہ اب سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ کلین چٹ مشکل ہے، کوئی کمیشن یا کوئی نااہلیت یا جو بھی، یا کمیشن کے تھرو نااہلیت یا باقی، تو وہ ایک چین ریئیکشن، ایک عمل شروع ہوگا جس میں بہت سے لوگ آئیں گے، پھر ایک پہ تو نہیں رکے گا نا معاملہ۔ آف شور ایک کی ہے نہیں، قرضہ معافی لسٹیں کھلیں گی، ایک کا لنک دوسرے سے نکلے گا، بینک آ جائیں گے۔ ابھی تو ایک بینک ہے نا توفیق بینک، آپ سارے پاکستان میں جو بینک، سرکاری بینک بھی قرضے دیے ہوئے بینکوں نے، بینکوں سے قرضے لیے نا، قرضے ان کے معاف کروائے ہوئے ان لوگوں نے جو ان بینکوں کے جو بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے تھے، فیڈرل سیکٹریز، پولیس والے، ریٹائرڈ لوگ، بے شمار لوگ آتے ہیں نا۔ تو بات یہ ہے کہ اب اس میں اور اس میں ان کے زمینوں پہ قبضے لوگ چھوڑے۔ اچھا اب شاہین صاحب کا کہنا یہ ہے کہ ڈان پکڑ لیں اوپر سے چند، تو سارا نیچے مافیا سارے کے سارے قابو آ جائیں گے۔ اچھا جنرل غلام مصطفیٰ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اجازت نہیں ہوگی اور اسٹیٹ ریاست، لیکن ایک بات جس پہ جو میرا خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو اربوں خربوں روپیہ اس میں ملوث ہے، ٹھیک ہے، خاندانوں کے خاندان، نسل در نسل اس میں لوگ انوالو ہیں، بچے، اور ان کا پیسہ باہر ہے۔ جی مجھے جس بات کا خدشہ یہ ہے کہ عالمی قوتیں جو ہیں یا جو خطے کی قوتیں ہیں جنہوں نے ان کو ایک عام پاکستانی سے زیادہ فوقیت دی ہے، ایک عام پاکستانی اگر کسی خلیجی ریاست میں یا کسی مغربی ملک میں، وہ تو ویزا لگانے کے بیچارے پتہ نہیں جعلی ویزا لگواتے ہیں یا اصل ویزا لگوانے کے یہ جو
وہاں جانے کے 10-10 لاکھ 20-20 لاکھ روپے بیچارہ ایک آدمی دیتا ہے تو اس کو نوکری مل جائے بحرین میں یا قطر میں یا کسی یورپ کے ملک میں. وہ تو ویزے دیکھے. لیکن ان کے لیے جو خصوصیات ہوتی ہیں ان ملکوں میں, ان کو آف شور کھول کے دی جاتی ہیں, ان کو وہاں پہ جائیدادیں بنانے کی اجازت دی جاتی ہیں, ان پہ سرمایہ کاری ہوتی ہے, الیکشنز کے لیے ان کو پیسے دیے جاتے ہیں, ان کے لیے ان کی لابنگ فرمز ہیں. پاکستان کی لابنگ فرمز نہیں ہیں, ان کی ذاتی لابنگ فرمز ہیں. پاکستان کی نہیں ہے کہ ریاست پاکستان کو گالیاں پڑ رہی ہوں, خیر ہے, لیکن 1 2 3 4 5 10 لوگوں نے اپنی لابنگ فرمز بنائی ہوئی ہیں. لابنگ فرمز پاور میں آنے کے لیے نہیں بنائی ہوئی, لابنگ فرمز ٹھیکوں کے لیے بھی بنائی ہوئی ہیں. مجھے آئل, مجھے ہوٹلز, مجھے زمینیں, مجھے فلانا کے ساتھ تعاون, فلانا کے ساتھ تعاون. یہ بزنسز ہیں نا سارے. اس میں کہیں یہ کرکٹ کا کھیل بھی اب آ گیا بیچ میں. اب بات یہ ہے, اور سٹے اور پھر منی چینجرز اور یہ 10 ارب ڈالر کوئی لے کے جا رہا ہے نا, کتنے لوگ ہوں گے اس میں؟ 10 ارب ڈالر سال کا, یہ ایک آدمی ہے. اور یہ وہ فگر ہے جو صرف امریکنز کے نے دی ہے, باقی اور پتہ نہیں خدا جانے کتنے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اس میں یہ ایسے جائیں گے, یا ان کے جو ہینڈلرز ہیں بدقسمتی سے, سب کے نہیں, کچھ لوگوں کے باہر کے بھی تو باہر بھی تو بیٹھے ہوئے ہیں نا, جنہوں نے ان کو پالا پوسا اس موقع تک لائے, اور وہ کیا آخر میں کیا کہیں گے کہ سارے کے سارے یہ آرام سے ان کو گھر بھیج دیا جن پہ ہم نے اتنی سرمایہ کاری کی ہے, اتنے سال بیٹھ کے ہم نے ان پہ سرمایہ کاری کی ہے, ان کے بچوں کو پال پوس کے, ان کے بزنسز اور فیکٹریاں اور نیشنلٹیاں اور سارا, تو آخر میں جن پہ ہم نے سرمایہ کاری تھی کیا, ہمارا سارا کاروبار ڈوب رہا ہے, ان کا بھی ڈوب رہا ہے اور ساتھ ان کا بھی ڈوب رہا ہے جنہوں نے جو پارٹنر تھے. سارے پارٹنر ہیں باہر کے لوگوں کے ساتھ, پارٹنرشپس نکل رہی ہیں نا. میرا وہ دوست تھا, اس کے بچے کا وہ دوست تھا, اس کا کوئی باہر کا. تو یہ سارا کا سارا جو تام جھام ہے, اب یہاں پر امتحان ہے ریاست پاکستان کا, کہ اگر ریاست پاکستان ان سب پہ ایک ساتھ ہاتھ ڈالتی ہے تو کیا یہ بدماشیاں 20 کروڑ یہ ہوں گے کوئی 250, 300, 400, 500, 1000, 2000. اچھا ہیں چونکہ سارے میجورٹی کرائم میں ملوث ہے. تصویریں نہ دکھائیں میرے خیال سے تو مناسب ہے, اس میں بہت سارے لوگوں کی تصویریں آ رہی ہیں, پروڈکشن ٹیم سے گزارش ہے. بات یہ ہے کہ اگر ہم بہت سارے لوگوں کو ایک ساتھ لیتے ہیں اور ان کے خلاف جاتے ہیں, تو کیا اس کے نتیجے میں یہ تمام لوگ, دیکھیں ایک عدالتی نظام بھی ہے نا, عدالتی نظام اصلاحات نہیں کی ان لوگوں نے کیوں نہیں کی؟ کیونکہ ان کو سوٹ کرتا ہے. دیکھیں نا, جو میں نے کل بھی بات کی تھی کہ آئین جو ہے, آئین بنایا ہی ان لوگوں نے, اور اسی طرح سے قوانین بنائے جو ان کو سوٹ کرتے تھے, جو آج بھی ترمیمیں لاتے ہیں جو ان کو سوٹ کرتے ہیں. یہ لائیں نا ترمیم کہ جتنا قرضہ معافی کروانے والے لوگ ہیں ان کو ہتھکڑیاں لگائی جائیں, ترمیم لائیں, نہیں لائیں گے, آدھے سے زیادہ تو اندر ہو جائیں گے خود. یہ ترمیمیں کون سی لاتے ہیں جو ان کو سوٹ کرتی ہیں؟ اچھا, یہ عدالتی نظام کیوں نہیں ٹھیک کر رہے؟ یہ کیوں ضرورت پڑ رہی ہے فوجی عدالتوں کی؟ کیونکہ یہ ان کو سوٹ کرتا ہے نظام نا, ان کو سوٹ کرتا ہے ہمارے وکیلوں, ہمارے پروسیکیوٹر ہوں, ہمارے یہ ایک جو ٹھگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو سوٹ کرتا ہے. بات یہ ہے کہ کیا اچھا عدالتی نظام کی اصلاحات بھی سپریم کورٹ اپنے ہاتھ میں لے سکتی ہے؟ یہ بھی بالکل, ان کے پاس تو لامحدود اختیارات ہیں. سوال یہ ہے, پھانسیاں دے دی فوجی عدالتوں نے, یہ کیوں ڈرے ہوئے ہیں؟ ان کو ڈر اس بات کا لگ رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ معاشی دہشت گرد, ایک دہشت گرد تو چلے گئے, معاشی دہشت گرد بھی پتہ چلا ان کے سہولت کار پکڑے گئے. ہر آدمی, کیسے ممکن ہے کہ کراچی میں یا پنجاب میں غنڈہ گردی کر رہے ہو لوگ, اغوا کر رہے ہو, قبضے کر رہے ہو فیکٹری, اور ان کے پاس گنڈے نہ ہو؟ ایک شریف آدمی کر سکتا ہے, ایک اسکول ٹیچر, ایک ڈاکٹر, ایک سڑک پہ چھابڑی لگانے والا. جب تک علاقے کا بدماش وہ نہیں ہوگا, رکھے گا 50, 60, 100, تو وہ جو پیچھے بیٹھا ہوا آدمی ہے جو اصل سہولت کار ہے, آپ کے خیال سے وہ بچ جائیں گے؟ جب ان کو ڈر لگا ہوا ہے کہ یہ اگلے 2 سال میں کیا ہوگا, اور این آر او تو ہونے نہیں جا رہا, کوئی این آر او تو ہو نہیں رہا, اور معاملہ سارا عدالت میں ہے. اور عدالت نے جو ریمارکس دیے, ایک ریمارک ایک جج کا, میرا خیال ہے کہ ان کے سینوں پہ وہ چھریاں بن کے چل رہا ہوگا جب وہ کہہ رہے ہوں گے کہ یہ ایسے اچھا نیب نہیں, یہ اچھا نیب نہیں, یہ خوش ہو کے سن رہے ہوں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ عدالتی فیصلہ تاخیر کا شکار ہوا اگلا ہفتہ, اب یقیناً اگلے ہفتے اس کو آ جانا چاہیے. لیکن اس دوران اسلام آباد میں جو ایوانوں میں بات چل رہی ہے, میں نے کہا نا 13 سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے, اس ہفتے کی بات کچھ اخباروں نے 14 کا دن چھاپ دیا, لیکن یہ چونکہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے, تو اس لیے سب اسلام آباد میں وہ کہتے ہیں نا فاسن یور سیٹ بیلٹس, تیار, الرٹ, ٹینس بیٹھے ہوئے ہیں.
سارے اپنے مورچے سب اپنی جگہ بیٹھے ہوئے آرام سے کہ کس وقت فیصلہ آتا ہے اور اس کے بعد کون کس رد عمل کا اظہار کرتا ہے، جو جیسے کرتا ہے وہ پھر کس طرح زبردست ہوتا ہے۔ شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ ناظرین کل دوبارہ ملتے ہیں اسی وقت نئی خبروں کے ساتھ، نئے تجزیے کے ساتھ۔ مہر شیر کی طرف سے خدا حافظ۔ شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ اپنا دوستوں رشید سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔